बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लेडीज़ एंड जेंटलमैन, अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन इकराम, आज की इस वीडियो में हम कुरान करीम के चैप्टर नंबर 11 सूरह हूद के वर्स नंबर 25 से लेकर वर्स नंबर 49 तक प्रॉफिट नूह अलैहिस्सलाम की नेशन के हवाले से डिस्कशन करेंगे। एज़ यू नाउ दैट कि इससे कबल कुछ डेज़ अगो हम इससे लास्ट चैप्टर में सूरह यूनुस में हम प्रॉफिट नूह अलैहिस्सलाम के बारे में डिस्कशन तो कर चुके हैं, जो बेसिक डिस्कशन थी, लेकिन अब इसमें हम थोड़ा मज़ीद डिग डीप करेंगे आज के इस वीडियो में। तो आप सबसे गुजारिश है कि अगर आपको हमारा मैसेज पसंद आए तो हमारे इस पैगाम को अपनी कम्युनिटी के दीगर अफराद तक भी शेयर कीजिए और इस कार खैर में हमारा साथ दीजिए। तो आइए बिना टाइम वेस्ट किए अपने आज के इस यूनिक से टॉपिक की जानिब बढ़ते हैं। लेडीज़ एंड जेंटलमैन, जैसा कि हमने प्रॉफिट नूह अलैहिस्सलाम के बारे में स्टडी किया था कुछ डेज़ अगो के प्रॉफिट नूह अलैहिस्सलाम जब अपनी नेशन की तरफ आए थे तो हम सब जानते हैं कि वो एक करप्टेड सिस्टम को सजदा कर बैठे थे। वो एक बातिलाना निज़ाम को मानते थे, वो एक बातिलाना निज़ाम के आगे सरेंडर हो चुके थे। प्रॉफिट नूह अलैहिस्सलाम ने इस इग्नोरेंट सोसाइटी पर बड़ा वर्क किया। प्रॉफिट नूह अलैहिस्सलाम एक बहुत बड़ा कॉज, एक बहुत बड़ा पर्पस, एक बहुत बड़ा मिशन लेकर आए थे। प्रॉफिट नूह अलैहिस्सलाम एज़ वी नाउ दैट कि आपकी जो उम्र थी वो 1050 साल 1050 ईयर्स आप इस दुनिया में रहे। लेकिन जो प्रीचिंग टाइम है, जो आपने खूब इन्वेस्ट किया अल्लाह ताला के, जो अल्लाह ताला ने आपको कॉज देकर भेजा था, 950 साल तक आप अल्लाह ताला का ये मिशन लेकर निकले रहे, 950 ईयर्स तक। अब जब 950 साल गुजरे तो एक एक्सपेक्टेशंस के मुताबिक जो रिज़ल्ट होता है, आपकी एक्सपेक्टेशन के मुताबिक रिज़ल्ट ही ना आए। 950 ईयर्स में जो हिस्टोरियन बताते हैं कि आपने 80 to 150 के राउंड अबाउट लोगों को सिर्फ तैयार किया। सही हदीस से एग्जैक्ट फिगर हमें मालूम नहीं होता, लेकिन हिस्टोरियंस यही बताते हैं कि प्रॉफिट नूह ने 950 साल की एफर्ट से सिर्फ अपनी सोसाइटी में से 80 से 150 लोगों को तैयार किया। मेजॉरिटी जो थी वो उसी सिस्टम के आदी हो चुके थे। वो प्रॉफिट नूह जो अल्लाह ताला की तरफ से जो डिवाइन सिस्टम लेकर आए थे, वो तो उसको मानने को तैयार ही नहीं थे। वो तो आइडल वर्शिपर बने हुए थे, वो तो बातिलाना निज़ाम को सजदा कर बैठे थे। प्रॉफिट नूह ने बड़ा समझाने की कोशिश की, लेकिन वो प्रॉफिट नूह के, हमने लास्ट में स्टडी किया था ना, वो प्रॉफिट नूह के ही खिलाफ हो गए थे। प्रॉफिट नूह के खिलाफ हो गए थे, आपके कत्ल की साजिशें करते, आपको नुकसान देने की साजिशें करते। लेकिन प्रॉफिट नूह का जो बिलीफ सिस्टम था वो भी कितना स्ट्रॉन्ग था। और आपने डिप्रेशन, आपको किसी किस्म की एंजाइटी, किसी किस्म का ट्राउमा नहीं हुआ। क्यों? क्योंकि आपकी जो नीयत थी वो सिर्फ अल्लाह ताला की रज़ा थी। आपको अपनी जान का भी डर नहीं था, क्योंकि आपको पता था मैं हक पर हूँ, अल्लाह ताला मेरी हिफाजत करेंगे। बिलीफ सिस्टम स्ट्रॉन्ग था। और दूसरे, जो कोई डिप्रेशन किसी किस्म की नहीं हुई, क्योंकि प्रॉफिट नूह ये जानते थे कि वो अल्लाह ताला का मिशन लेकर निकले हैं, अल्लाह ताला उनका साथ देंगे और इस रास्ते में जो चैलेंजेस आए हैं उनका उन्हें अजर ज़रूर दिया जाएगा। और इसके अलावा जो ये सोसाइटी आपके ख़िलाफ़ हो चुकी थी, तो प्रॉफिट नूह का जो मिशन था वो वैसे भी सोसाइटी की एप्रिसिएशन लेना, सोसाइटी की वाह लेना, सोसाइटी से सैलरीज़ लेना, सोसाइटी से प्रोटोकॉल्स लेना तो था नहीं। तो इसलिए आप काम एंड रिलैक्स रहे, अल्लाह ताला पर बिलीफ स्ट्रॉन्ग था। अब आखिर कौम ने बिलाखिर सरकशी कर ही दी। कौम ने कहा, नेशन ने कहा कि ओ नूह, आप जिस अजाब का वो वादा करते हैं ना, अगर आप वाकई ही सच्चे हैं तो आप लेकर आ जाइए वो अजाब, हम नहीं डरते। प्रॉफिट नूह अलैहिस्सलाम ने कहा कि बेशक ये अजाब लाना तो अल्लाह ताला का काम है, अल्लाह ताला चाहे तो वो ज़रूर अजाब लेकर आएगा। प्रॉफिट नूह की बड़ी एफर्ट, बड़ी कोशिशों के बाद भी वो ईमान ना लाए, तो अल्लाह ताला ने प्रॉफिट नूह अलैहिस्सलाम तक पैगाम पहुंचाया। आपको वही फरमाए कि जो लोग ईमान ले आए, जितने लोग आपने तैयार कर लिए हैं, यही आपके कंपेनियंस में होंगे, यही आपके साथ होंगे। बाकी के लोग ईमान लाने वाले नहीं हैं। अब आपकी एफर्ट्स के बावजूद ये लोग ईमान नहीं लाएंगे। तो लिहाजा अल्लाह ताला ने प्रॉफिट नूह अलैहिस्सलाम को ये पैगाम पहुंचा दिया कि अनकरीब इन पर अजाब आने वाला है। ए नूह, आप एक कश्ती बनाइए। अल्लाह ताला की तरफ से कश्ती बनाने का हुक्म आ गया।
اب پروفٹ نوح علیہ السلام نے ایک جنگل میں بڑی ایفرٹ بڑی ہارڈ ورک کے بعد پورے 2 سال میں ایک کشتی تیار کی جو پورے 3 پورشنز پر محیط تھی۔ اب جب وہ ڈس بلیورز جو تھے وہ دیکھتے تھے پروفٹ نوح کو تو وہ تو بڑا مذاق اڑایا کرتے تھے کہ آپ ایک نبی ہونے کا تو وعدہ کرتے تھے اور اب آپ ساتھ ساتھ بڑھئی بھی بن گئے ہیں۔ وہ پروفٹ نوح کا بڑا مذاق اڑاتے تھے۔ اب ایسا ہوا کہ پروفٹ نوح نے جب وہ کشتی تیار کر لی تو اللہ تعالیٰ کا حکم ہوا کہ آپ کے ساتھ جو نیک لوگ ہیں، جو آپ پر ایمان لائیں، آپ کے کمپینینز ہیں اور جو آپ کی فیملی میں نیک لوگ ہیں، آپ انہیں لے کر کشتی میں سوار ہوئیے۔ اب جو سب سے پہلا پورشن تھا ادھر تو کہا کہ جو خطرناک قسم کے جانور ہیں ان کو ادھر سٹے کرایا جائے۔ سیکنڈ پورشن پہ فرسٹ فلور پہ جو تھا ادھر جو نارمل قسم کے اینیملز تھے ان کو رکھا جائے، اور جو سب سے ٹاپ فلور تھا ادھر انسانوں کو، جو پروفٹ نوح کے کمپینینز تھے اور آپ کی فیملی۔ اب وہاں پر وہ سارے لوگ سوار ہوئے۔ اب پروفٹ نوح کی جو وائف تھی اور ان کا جو ایک بیٹا کنان تھا، 3 بیٹے تو کشتی میں سوار ہوئے لیکن جو کنان تھا وہ سوار نہیں ہوا کیونکہ وہ ڈس بلیورز میں تھا، وائف بھی ڈس بلیورز میں تھی۔ اب جب یہ کشتی میں سوار ہو جاتے ہیں تو اللہ تعالیٰ کا ان کی جو نیشن تھی، ان کی جو قوم جس بستی میں رہتی تھی، وہاں پر 40 دن تک سویر رین فال ہوئی۔ 40 دن تک بارشیں برستی رہی، زوردار سپیل بارشوں کا آیا، ساتھ میں سٹورمز آئے، آندھیاں آئی، طوفان آئے۔ اب وہ 40 دن تک اتنی ہیوی رین فال کے بعد سیلاب تو آنا تھا، فلڈ تو آنا تھا۔ اس لیول تک پانی پہنچ گیا کہ پہاڑوں سے بھی اوپر تک پانی پہنچا۔ ان کے مکانات کو خطرہ، ان کی فصلوں کو، ان کے جانوروں کو، ان کی اپنی جانوں کو خطرہ لاحق۔ لیکن ایک جانب اللہ تعالیٰ ان لوگوں کا ساتھ بھی دے رہے تھے۔ ظاہر سی بات ہے سیلاب سے، سمندر میں تو سب سے پہلے سیلاب آنا چاہیے، لیکن اللہ تعالیٰ نے پروفٹ نوح اور ان کے جو کمپینینز تھے ان کو ان کا ساتھ دیا، ان کو پروٹیکشن فراہم کی، کیونکہ اللہ تعالیٰ کا حکم ہی نہیں تھا کہ وہ ڈوبیں۔ اب پروفٹ نوح علیہ السلام کی قوم پر عذاب آیا اور 40 دن میں وہ قوم تباہ و برباد ہوئی، اور وہ ہلاکت، وہ موت مرے، وہ ذلت کی موت مرے، وہ ذلت کی موت مرے۔ اس کے بعد اللہ تعالیٰ کے حکم سے 6 مہینوں کے بعد، 6 months ٹریول کے بعد حضرت نوح علیہ السلام کی کشتی ایک مقام پر سیریا کے قریب جا کر رکتی ہے، اور وہاں پر پروفٹ نوح علیہ السلام نے اللہ تعالیٰ کی تسبیح بیان کی، حمد بیان کی، اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کیا، اور اپنی فیملی کے، اپنے کمپینینز جو ان کے نیک لوگ تھے ان پر رحمت کے لیے دعا کی۔